16 फरवरी से पेट्रोलियम मसनूआत मजीद महंगी होने का इम्कान। पेट्रोल 8.5, डीजल 5.5 रुपए महंगा करने की तजवीज। ओबरा ने समरी पेट्रोलियम डिवीजन को भिजवा दी, फैसला वज़ीर आज़म करेंगे। जराये के मुताबिक अगर लेवी बढ़ाई गई तो इजाफा ज्यादा बनेगा। महंगाई के असरात हर शोबे में नजर आने लगे। प्रिंटिंग प्रेस मटीरियल की कीमतों में भी होशरुबा इजाफा। फ्लेक्सिस में इस्तेमाल लेबल क्लॉथ 21,500 से 25,500 रुपए का हो गया। स्याही का डिब्बा 600 से 1300, गत्ते का रिम 1300 से 2600 रुपए में दस्तयाब। मिनी बजट ने प्लास्टिक इंडस्ट्री की भी कमर तोड़ दी। रॉ मटेरियल पर आए 17% सेल्स टैक्स ने कारोबार को चलाए रखना मुश्किल बना दिया। प्लास्टिक एसोसिएशन का ग्रुप लीडर राना अब्राह की ज़ेर सदारत इजलास, जीएसटी के खात्मे की अपील की। फैसलाबाद की ताजिर बिरादरी, बिजली की बढ़ती कीमतों पर नाला। हुकूमत ने 3 सालों में बिजली की कीमतों में 52% इजाफा किया। सूरत हाल कारोबार के लिए इंतहाई परेशान कुन है। मुआशी बहरान का फौरी तदारुक न किया गया तो मुल्की मईशत का दिवालिया निकल जाएगा, ताजिरों ने खबरदार कर दिया। ब्यूरोक्रेसी फैसलाबादियों के साथ हाथ कर गई। फैसलाबाद को रिंग रोड से महरूम करने का मंसूबा मंजूरी के लिए पेश। 5 अरब 19 करोड़ रुपए की लागत से मौजूदा सिंगल सड़क की तामीर और तौसी होगी। असल मंसूबे पर 32 अरब रुपए लागत आना थी। महकमा CNW ने समरी मंजूरी के लिए वज़ीर आला को भिजवा दी। फैसलाबाद में नहरी बंदिश, वौसा का वाटर सप्लाई सिस्टम बैठ गया। फ्रेंच प्रोजेक्ट को सप्लाई बंद, अलामा इकबाल वाटर वर्क सूख गया। झाल और गुलफशा वाटर वर्क भी गैर फाल। यौमिया पानी की किल्लत 5 करोड़ से 7 करोड़ गैलन तक जा पहुंची। मजीद एक हफ्ता नहरें चलने का कोई इम्कान नहीं। टोबा टेक्सिंग के इलाके तरांडी में साफ पानी मंसूबा मुकम्मल। महकमा पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग ने खती रकम से मंसूबा मुकम्मल किया। घरों तक पाइपलाइन बिछा दी गई, हजारों अफराद को साफ पानी मिलेगा। सूबाई वजीर सनत और तजारत मियां असलम इकबाल की ज़ेर सदारत पंजाब सरमायाकारी बोर्ड का इजलास। ग्रीन डेवलपमेंट पर अमल दरामद तेज, इंडस्ट्री मैपिंग में भट्टे शामिल करने का फैसला। आलूदगी फैलाने वाली गाड़ियों और सनत की दर्जाबंदी करके लाहे अमल बनाने की हिदायत कर दी। PRA की सेल्स टैक्स रिटर्न जमा कराने की डेडलाइन में 1 हफ्ते की तौसी। सर्विसेज सेक्टर जनवरी के सेल्स टैक्स गोशवारे 23 फरवरी तक जमा करा सकेगा। इससे कबल आखिरी तारीख 15 फरवरी थी। सेहत कार्ड का इजरा होते ही डिस्ट्रिक्ट अस्पताल चनियोट में रश लग गया। रजिस्ट्रेशन सेंटर, डॉक्टर रूम और डिस्पेंसरी में मर्द और खवातीन की लंबी लाइनें। मरीजों को मुश्किलात का सामना, अस्पताल इंतजामिया से इकदाम की अपील। रजिस्ट्री ब्रांच फैसलाबाद में अमले की कमी, रश बढ़ने लगा। जायदाद बेचने, खरीदने और ग्राहकों की तस्वीर समेत दीगर मसाइल। साइलिन के रजिस्ट्रियों की मंजूरी में ताखीर के शिकवे शिकायत। चनियोट के मोहल्ला तौहीदाबाद में बिजली के तार जमीन को छूने लगे। करंट आने पर बड़े हादसे का खदशा, बड़े बच्चे खौफ का शिकार। अहले इलाका का तारों के झंझट से निजात के लिए फेस्को हुकाम से हंगामी इकदाम का मुतालबा। चनियोट में काजी पम्मी रोड 5 साल बाद भी न बन सका। साबिक अदवार में बिछाई सीवरेज पाइपलाइन काम न आई। सीवरेज मसाइल बढ़ने लगे। मोहल्ला शेराबाद साफ पानी से महरूम। फिल्ट्रेशन प्लांट के फिल्टर बर वक्त न बदले जा सके। महकमा रेलवे की अनोखी मंतक, फैसलाबाद स्टेशन एंट्री पॉइंट पर बूथ खत्म। रेलवे मुलाजमीन गाड़ियों से पर्ची वसूल करने लगे। बिजली गायब रहने से टिकट काउंटर पर लंबी लाइनें लग गईं। मुसाफिर महकमे पर बरस पड़े। चनियोट में SP इन्वेस्टिगेशन सीट 1.5 माह, DSP लीगल सीट 7 माह से खाली। इन्वेस्टिगेशन लीगल प्रोसेस अमूर मुतासर होने लगे। शहरियों की IG से मसाइल के हल के लिए अफसरान की तकर्रियों की अपील।
ایس پی پیٹرولنگ مرزا انجم کمال کی پیٹرولنگ پولیس اہلکاروں سے میٹنگ، ڈیوٹی میں غفلت اور غیر حاضری، ریجن کے 40 پوسٹ انچارجز کو شوکاز نوٹس جاری، ایس پی کی گشت کے نظام کو مزید مؤثر بنانے کی ہدایات۔ ڈاکٹر عمر یونس نے ایڈیشنل کمشنر ہیڈ کوارٹر ایس بی آر فیصل آباد کا چارج سنبھال لیا۔ ڈاکٹر عمر یونس کے پاس ایڈیشنل کمشنر لائل پور زون کا اضافی چارج بھی ہوگا۔ اسٹاف اور افسران نے ذمہ داری سنبھالنے پر پھولوں کے گلدستے پیش کیے۔ ٹوبہ میں ماہ صفائی مہم، محکمہ لوکل گورنمنٹ کی کارکردگی رپورٹ جاری۔ ڈپٹی ڈائریکٹر ابرار حسین عادل کا کہنا ہے کہ 85 یونین کاؤنسلز میں مہم کے تحت کئی ٹن کوڑا ٹھکانے لگایا، وال چاکنگ کا خاتمہ اور قبرستانوں کی صفائی بھی کی گئی۔ گندم کی بہتر پیداوار کے حوالے سے اہم خبر، زرعی ماہرین نے بروقت کھاد اور پانی لگانے کی ہدایت کر دی، کاشتکاروں کو زرد گھنگی سے بچاؤ کے لیے اقدامات کی ہدایت۔ بلدیاتی الیکشن کی تیاری، پیپلز پارٹی بلدیاتی نمائندوں کی پارٹی میں شمولیت کے لیے متحرک، ضلع صدر تنویر محل کا وارڈ کی سطح تک اقدامات کرنے کا عزم، ضلع بھر میں کارنر میٹنگز کے انعقاد کا فیصلہ۔ مذہبی ہم آہنگی کو فروغ، پاکستان علماء کونسل کی جامعہ عثمانیہ فیصل آباد میں تقریب، فلاحی تنظیم ZIH کے چیف کوارڈینیٹر مشتاق کمبو کی خصوصی شرکت، مرکزی ڈپٹی سیکرٹری علماء کونسل علامہ طاہر الحسن سمیت دیگر شریک ہوئے۔ جشن ولادت حضرت علی کرم اللہ وجہہ کے انتظامات کا جائزہ لینے کے لیے ٹوبہ امن کمیٹی کا اجلاس، صوبائی وزیر آشفا ریاض پتیانہ نے صدارت کی، ڈپٹی کمشنر عمر جاوید، ڈی پی او نجیب الرحمان، MPA سعید احمد سیدی اور PTI رہنما چودھری اشفاق کی شرکت، امن و امان اور مذہبی ہم آہنگی برقرار رکھنے پر اتفاق۔ وزیر اعظم کامیاب نوجوان پروگرام، IT بیس سکلز ڈیولپمنٹ، فیصل آباد کے 4000 سے زائد رجسٹرڈ نوجوانوں کے انٹرویوز جاری، اہل امیدوار شارٹ لسٹ ہوں گے، مہنگے IT کورسز مفت کرائے جائیں گے۔ فیصل آباد کے گورنمنٹ پوسٹ گریجویٹ کالج سمن آباد میں ترقیاتی منصوبوں کی افتتاحی تقریب، چیئرمین PHA میاں وارث عزیز نے انڈور کھیلوں کے لیے اسپورٹس کمپلیکس کا افتتاح کیا، طالبات کے لیے نئے کلاس رومز بنیں گے، 3 کروڑ کا ٹینڈر ہو گیا۔ مرگی کا عالمی دن، فیصل آباد چلڈرن ہسپتال میں ریلی، MS ڈاکٹر حبیب بٹر سمیت ڈاکٹرز، نرسز اور پیرامیڈیکل سٹاف کی شرکت، مرض کی علامات سے آگاہی دی، فوری مولد سے رابطے کا مشورہ دیا۔ یونیورسٹی آف فیصل آباد میں اجتماعی شادیوں کی تقریب، مدینہ فاؤنڈیشن کے تحت 30 جوڑوں کی اجتماعی شادیاں، طالبات نے دلہنوں کا بناؤ سنگھار کیا، منتظمین کی جانب سے لڑکیوں کو جہیز کا سامان بھی دیا گیا۔ اور فیصل آباد میں جاری تایا نذیر سپر ویمن کرکٹ چیمپئن شپ کا تاج لاہوری کڑیوں کے سر، فائنل میں فیصل آباد کو شکست، لاہور نے 160 رنز کا ہدف 2 وکٹوں کے نقصان پر مکمل کر لیا۔ MPA شکیل شاہد، فردوس رائے اور CEOD گرینڈ سینٹر مال میاں آصف سمیت دیگر نے میچ دیکھا، فاتح ٹیم کو ٹرافی کے ساتھ 1 لاکھ روپے، جبکہ رنر اپ کو ٹرافی اور 50,000 روپے دیے گئے۔